अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। बल्कि खुशबाश का जो वर्ड है आज वो मैं एग्ज़ेम्प्ट कर रही हूँ, क्योंकि इंतहाई दुखी दिल के साथ और इंतहाई जिसे कहते हैं ना कि रंजीदा दिल के साथ मैं ये ख़बर आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। आप लोगों ने थंबनेल पे रीड कर लिया होगा और ये वाक़या आप तक पहुँच गया होगा। ये वीडियो सोशल मीडिया पर इतना ज़्यादा सर्कुलेट हो रहा है कि देखते ही देखते मिलियंस में ये वीडियो जो है वो चला गया है। अनफॉर्चुनेटली अब की बार फिर से पाकिस्तान की सरजमीन पे ये वाक़या पेश आया है, जहां पर जिंदा बच्ची के पैदा होते ही उसको दरगोर किया गया है। एक छोटी सी बच्ची जो नौज़ायदा बच्ची थी, जो अभी पैदा हुई थी, पैदा होते ही महज इस बात पर कि वो एक बच्ची है, उसको जिंदा दरगोर किया गया, उसे कब्र में डाला गया। और आज के वीडियो में जो तफसीलात से मैं आपको आगाह करने जा रही हूँ, उस पर बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आज के वीडियो का हिस्सा होगी, जिसमें एक तो मैं आपको ये बताऊंगी कि वो बच्ची कौन थी, ये बताऊंगी कि किस शहर में ये वाक़या पेश आया, ये भी आपको बताऊंगी कि वो जो मलून शख्स था जिसने ये हरकत की है, आया उसका क्या बना। और सबसे बढ़कर जो हैरानकुन बात है, जो आपको बताना बहुत ही ज़रूरी है, वो ये है कि अगर इस दुनिया में बुरा काम करने वाले लोग हैं तो अच्छा काम करने वाले लोग भी हैं। जहाँ बुराई है वहाँ पर अच्छाई भी है, कि जिसने उस छोटी सी बच्ची को कब्र के अंदर डालकर मार देने की पूरी कोशिश की, तो किस तरह से एक दूसरा शख्स जिसको पता चलता है वो जाकर कब्र कुशाई करता है, कब्र को खोलता है और उस बच्ची को ना सिर्फ वहां से निकालता है बल्कि वो उस बच्ची को अडॉप्ट भी कर लेता है। वो शख्स कौन निकला जिसने उस बच्ची को अडॉप्ट किया है और ये पूरा मामला क्या है, इसके ऊपर वन बाय वन मैं तफसीलात से आपको आगाह करती हूँ। तो चलिए जनाब, सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं, ये जो वाक़या पेश आया है, ये वाक़या नौशहरा में पेश आया है। नौशहरा का कब्रिस्तान है जहाँ पर ये बच्ची जो है इसको ज़िंदा कब्र से निकाल लिया गया है। आपको बताऊँ कि नौमौलूद बच्ची जो है, ये जैसे ही पैदा हुई, और इस बात पर एतराज़ कि ये बच्ची क्यों है, बल्कि और कुछ लोग जो है वो दूसरा एतराज़ कर रहे हैं कि खुदा न खास्ता ये बच्ची जो है वो नाजायज़ बच्ची थी इस वजह से। लेकिन ज़्यादातर कवी इम्कानात ये है कि बच्ची थी, बेटी थी, इस वजह से इसको दरगोर किया गया है। क्योंकि आपने देखा होगा कि मोस्टली जो इस तरह के बच्चे होते हैं वो लोग ईदी या इस तरह के जो सेंटर्स होते हैं वहां पर छोड़कर चले जाते हैं। लेकिन बहरहाल रीज़न जो भी थी, इंतहाई शर्मनाक रीज़न थी। और इस क्लिप ने, इस वीडियो के वायरल होने ने पूरी दुनिया के अंदर पाकिस्तान को जो है वो शर्मिंदा करके रख दिया है। बहरहाल आपको बता दूं, नौमौलूद बच्ची को किसी ने जनाब कपड़े में लपेट कर मिट्टी में यानी कब्र के अंदर जो है वो जाकर दबा दिया था। और उसके बाद सोशल मीडिया पर ये वीडियो वायरल हो गया, वहाँ पर कुछ लोगों ने इसका वीडियो बना लिया था। ज़राए के मुताबिक आपको बता दूं कि नौशहरा में नामालूम अफराद जो हैं उन्होंने दौरे जाहलियत की याद ताज़ा की और नौमौलूद बच्ची को ज़िंदा दफना कर कब्रिस्तान में फातिहा खानी के लिए भी आ गए। अल्लाह माफ़ करे कि आप उनका अंदाज़ा करें कि एक तरफ वो बच्ची को दफना रहे हैं, दूसरी तरफ वो फातिहा खानी के लिए आए। और फिर उसके बाद वहाँ पर कुछ लोगों ने उनको देख लिया और उसके बाद फिर उन्होंने उनके वीडियोस बनाए और सोशल मीडिया पर वायरल किए। और फिर उसके बाद जिन लोगों ने वहाँ पर ये वीडियोस बनाए जनाब, उन्होंने रेस्क्यू टीम को इत्तला दी। और जैसे ही रेस्क्यू टीम को इत्तला दी, उसके बाद 1122 वाले जो हैं वो फौरी तौर पर कब्रिस्तान आए। पहले तो काफ़ी देर तक वो इग्नोर करते रहे, उन्हें लगा शायद ये कोई प्रैंक है। लेकिन जब उन्हें बताया गया कि ये सच में हकीकत है, उनको वीडियोस भेजे गए, उसके बाद रेस्क्यू टीम वाले फौरी तौर पे वहाँ पर पहुँचे। उन्होंने वहाँ पर कब्रिस्तान के अंदर आकर कार्रवाई की। कार्रवाई करने के बाद उन्होंने बच्ची को कब्र के अंदर से ज़िंदा बाहर निकाला और ज़िंदा बाहर निकालने के बाद उन्होंने बच्ची को वहाँ से हॉस्पिटलाइज़ किया, उसको अस्पताल मुंतकिल किया। अच्छा, अब आपको बता दूँ कि अस्पताल जब मुंतकिल किया तो वहाँ अस्पताल की अपनी, आपको पता है कि सारी कार्रवाइयाँ होती हैं, अपने तरीके से उन्होंने पूरा पुलिस का बयान और हर चीज़ जो है वो लेनी होती है। लेकिन आपको ये भी बता दूं कि पुलिस ने जब ये सारी चीज़ें कंप्लीट की, अस्पताल ने अपने तमाम लवाजमात पूरे किए, तो उसके बाद पता चला कि बच्ची जो है वो अंदर जो है मिट्टी के अंदर ऐसे ही दबा दी हुई थी। यानी उसके ऊपर अल्लाह माफ़ करे, इन्होंने कोई चीज़ें जो प्रॉपर तरीके से होती हैं कब्र की, वो भी नहीं रखी हुई थी। फिर उसके बाद जनाब क्या हुआ कि बच्ची का चेकअप हुआ और पता चला कि बच्ची जो है वो शदीद बुखार का शिकार है, उसको नमूनिया हो चुका हुआ था। और फिर उसके बाद जो वीडियो सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा वायरल हो रहा है, उसमें देखा जा सकता है कि एक शख्स जब बच्ची के ऊपर कपड़ा डालता है तो फिर वो उसे मुर्दा समझकर हटाता है और बच्ची जो है वो ज़रा सा अपना बाजू जो है वो उठाती है, जिसकी वजह से पता चलता है कि बच्ची की सांसें अभी बाकी हैं, बच्ची अभी जिंदा है। आपको बता दूं कि जो रेस्क्यू टीम्स हैं
ان کے مطابق کنٹرول روم کو جیسے ہی اطلاع ملی، ان کا کہنا یہ ہے کہ ہم نے 1122 نے فوری طور پہ بچی کو ریسکیو بھی کیا اور ہم نے اسپتال بھی پہنچایا۔ اب ذرائع کا کہنا یہ ہے کہ نومولود کی جو ابتدائی طبی امداد اور قانونی کارروائی ہے، اس کے بعد بچی ایک سرکاری اہلکار نے گود لی ہے۔ اچھا، یہ لوگ بتا نہیں رہے کہ سرکاری اہلکار کون ہے، وہ کہ کون سا شخص ہے، وہ کون عظیم فرشتہ ہے جس نے اس کو بچی کو اڈاپٹ کیا ہے۔ تو میں آپ کو بتا دوں کہ جو شخص ہے جس نے اس بچی کو اڈاپٹ کیا ہے وہ آرمی کا ایک میجر ہے، اور جب اس کو یہ بات پتہ چلی کہ یہ سارا واقعہ پیش آیا ہے تو اس نے اس بچی کو اٹھا کر پہلے اس کے جو لوگ اس کو دفنا کے گئے تھے ان سے رابطہ کرنے کی کوشش کی کہ ان کو منایا جا سکے، انہیں کہا جا سکے کہ یہ جو حرکت آپ نے کی ہے کبھی اس کے اوپر معافی مانگے اور بچی کو آپ دوبارہ واپس لیں۔ لیکن جب وہ اس چیز کے اندر ناکام رہے اور یہ کوشش جو ہے ان کی کامیاب نہیں رہی، تو اس کے بعد وہ جو آرمی کا میجر تھا اس نے کہا کہ آج کے بعد اس بچی کو نہ صرف میں اڈاپٹ کرتا ہوں بلکہ میں اسے اپنی بیٹی بنا کر پالوں گا۔ نوشہرہ کے قبرستان سے ملنے والی یہ جو نومولود بچی ہے، اس کی ویڈیو جیسے ہی سوشل میڈیا پر آئی ہے ہر طرف بھونچال آ گیا ہے۔ لوگ جو ہیں ان سفاک لوگوں کے بارے میں کہہ رہے ہیں کہ جس طرح نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں یہ ہوتا تھا، دور جاہلیت کے اندر یہ سب چیزیں ہوتی تھیں، آج ہمارے مذہب کو یعنی اس وقت جب شروع ہوا تھا 1400 سال گزر گئے ہیں۔ سوچیں آج بھی لوگ اتنے جاہل ہیں، سوچیں آج بھی لوگ یہ حرکتیں کرتے ہیں، آج بھی لوگ بیٹی کے پیدا ہونے پر سوگ مناتے ہیں، پریشان ہوتے ہیں۔ بہرحال جاتے جاتے آپ کو کچھ لوگوں کے کامنٹس بتا دیتی ہوں جو اس ویڈیو کے وائرل ہونے کے بعد لوگوں نے دیے ہیں۔ لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ دوسرے ممالک کے اندر جو یہ ویڈیو وائرل ہوا ہے اس کے اوپر پاکستان کی کافی بدنامی ہو رہی ہے کہ اس طرح کی گندی حرکتیں کچھ لوگ کرتے ہیں۔ کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جس شخص نے یہ حرکت کی ہے وہ یہودیوں سے بھی آگے نکل گیا ہے۔ شہروز جو ہیں، شہروز طارق نے کامنٹ کرتے ہوئے لکھا کہ میجر صاحب جنہوں نے اس بچی کو اڈاپٹ کیا ہے انہیں دونوں ہاتھوں سے سلیوٹ اور ان کے لیے ہارٹ کا ایموجی بنایا ہے۔ کسی نے لکھا ہے کہ کچھ پاکستانی تو یہودیوں سے بھی 2 ہاتھ آگے ہیں۔ کسی نے لکھا ہے اس جاہل باپ کو زندہ دفن کر کے کر دے کوئی کاش۔ تو کسی نے لکھا ہے کہ استغفر اللہ، اللہ بلیس ٹو دس انوسنٹ بیبی۔ کسی نے لکھا ہے جی ہاں، زمانہ جاہلیت حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے ختم ہوا، پر صرف ان کے لیے، اور انہوں نے اس کے بعد دین پر عمل کرنا لوگوں نے یعنی کہ چھوڑ دیا۔ اور پھر اس کے بعد کسی نے لکھا ہے کہ اللہ رحم فرمائے، اللہ کسی کے ساتھ ایسا نہ کرے، اگر کوئی ایسا ماں باپ نہ ملے تو میں اڈاپٹ کرنا چاہتی ہوں۔ انہوں نے اس بچی کے حوالے سے کسی نے لکھا ہے کہ میں بچی کو اڈاپٹ کرنا چاہتی ہوں۔ پھر کسی نے لکھا کہ ماشاءاللہ بہت اچھا ہوا کہ اس بچے کو بچا لیا گیا۔ تو کسی نے لکھا کہ اللہ کا عذاب ایسے ہی ظالم ماں باپ پر آئے، آمین۔ اور کسی نے لکھا ہے کہ اس بچی کی قسمت ہے کہ اس کو بچا لیا گیا ہے۔ بہرحال آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس بچی کو تو وہ جو درگور کر کے جانا چاہتے تھے وہ تو چلے گئے، لیکن یہ اللہ تعالیٰ نے ہی اس کے لیے وسیلہ بنایا اور اللہ تعالیٰ نے ہی اس کی زندگی لکھی تھی اور اس کو بچا لیا، اور تھینک گاڈ کہ وہ بچی جو ہے وہ بچ گئی ہے۔ لیکن ساتھ ہی ساتھ آپ کو جاتے جاتے یہ بھی بتاتے چلوں کہ بہت سارے لوگ سمجھ رہے ہیں کہ یہ آج ہی کا واقعہ ہے، جبکہ یہ واقعہ 1 ہفتہ پرانا ہے۔ یہ ویڈیو اب وائرل ہوا ہے۔ بچی جو ہے وہ جس دن پکڑی گئی تھی، نکالی گئی تھی زندہ، جب درگور اس کو کیا گیا تھا تو اس کے بعد اس کو ہاسپٹلائز کیا گیا تھا، 1 ہفتے تک اس کا علاج چلا ہے، اب وہ بالکل ٹھیک ہے، اور اب اس کے بعد میجر صاحب جو ہیں انہوں نے اس کو اڈاپٹ کر لیا ہے۔ تو جناب یہ تھا آج کا ویڈیو۔ باری ہے جی آپ لوگوں کی کامنٹ سیکشن میں، اور بتائیے کہ اس پورے واقعے کے بارے میں آپ کیا سوچتے سمجھتے ہیں۔ جو کچھ بھی آپ سوچتے اور سمجھتے ہیں شیئر کیجیے، پرسنلی جواب دوں گی۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا۔ میرے دونوں چینلز زنیرہ ماہم اور زنیرہ ماہم گاسپس کو سبسکرائب کرنا ہرگز مت بھولیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔